एंड वेलकम टू द शो। ख़वातीन और हज़रात, आपने कभी सोचा है कि अमेरिका इमिग्रेशन क्यों देता है, इमिग्रेशन क्यों खोली जाती है यहाँ पर? उसकी कुछ वजूहात होंगी। वजह यह है कि जिस सोसाइटी में माइग्रेशन होती है, बाहर से लोग आते हैं, वो सोसाइटी जवान रहती है, उसके डायनेमिक और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। जब पॉपुलेशन बढ़ती है तो ज़रूरियात बढ़ती हैं, ज़रूरियात बढ़ती हैं तो बिजनेसेस भी बढ़ते हैं और वो माशरे जो हैं वो आगे की तरफ बढ़ते हैं। बस शर्त ये है कि आने वाले पढ़े लिखे लोग हों, उनका क्रिमिनल बैकग्राउंड नहीं हो। अगर वो अच्छे लोग हैं तो वो उस धरती को आके आबाद करेंगे और अपनी सलाहियतों से उस धरती को फैज़याब करेंगे। ये थ्योरी है अमेरिका की एक अरसे से, और आप सब जानते हैं कि अमेरिका जो है वो बना ही इमिग्रेंट से है। ये इस मुल्क की अज़मत है कि आज भी हर साल 10 लाख लोग इस ज़मीन पे कानूनी तरीके से आते हैं और इस वक्त 1 करोड़ 20 लाख लोग जो है वो गैर कानूनी तरीके से यहाँ पे रह रहे हैं, या कहिए कि वो दे आर ट्राइंग टू फॉलो, दे आर लुकिंग फॉर द अमेरिकन ड्रीम, जिसकी तलाश में हम सब यहाँ पे आए थे। इस पे हम आज बातचीत करेंगे। और बिल की जो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर उन्होंने यूज़ किए हैं सदर ओबामा ने, उसकी आपको खबर है। एक छोटी सी ये वीडियो देख लें कि सदर ओबामा क्या कहते हैं। If you've been in America for more than 5 years, if you have children who are American citizens or legal residents, if you register, pass a criminal background check, and you're willing to pay your fair share of taxes, you'll be able to apply to stay in this country temporarily without fear of deportation. You can come out of the shadows and get right with the law. That's what this deal is. ओबामा साहब की बात आपने सुनी। अब आज ये एक मॉरल इशू है जिसको यहाँ पे पॉलिटिकल इशू भी बनाया जा रहा है। इस पे हम बात नहीं करेंगे, लेकिन इस फ़र्क को हमें ज़रूर समझना चाहिए कि आज अमेरिका में ये पॉलिसी है इमिग्रेशन के लिए कि आप अगर एक साइंटिस्ट हैं, इंजीनियर हैं, डॉक्टर हैं, सिंगर हैं, डांसर हैं, आपकी कोई भी एक ऐसी एबिलिटी आप में है कि जो दूसरों को फ़ायदा पहुंचा सकती है, तो बराए मेहरबानी अमेरिका में तशरीफ़ लाइए। पहले तो ये भी होता था, जब अमेरिका में लोग आते तो कहा जाता था वीज़ा देने, ग्रीन कार्ड देते वक्त, वेलकम टू अमेरिका। और हमारे मुल्क में क्या है, पाकिस्तान में, अगर आप डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, कोई पढ़े लिखे आदमी हैं, आप में कोई अहलियत है, तो जल्द से जल्द मुल्क से भागिए। आपकी बका के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप वो मुल्क छोड़ दें। अब उससे होता क्या है कि जिस सोसाइटी में सलाहियत वाले लोगों की तादाद बढ़ती जाएगी, वो ग्रो करती जाएगी वो सोसाइटी, और जिस सोसाइटी से बासलाहियत लोग जो है वो कम होते जाएंगे, वो नीचे चलती चली जाएगी। इस पे बातचीत करने के लिए हमारे पास आज 2 मेहमान हैं जो कम्युनिटी को और इस मसले को जानते हैं, तो हम चाहेंगे कि हम उनसे बात करें। सबसे पहले हमारे साथ शामिल होंगे गुफ्तगू में M.R. फ़ारूक साहब, जो पाकिस्तान पोस्ट के कॉलमनिस्ट हैं, बहुत ज़बरदस्त रिपोर्टर हैं और बड़ी कम्प्रहेंसिव रिपोर्ट लिखते हैं। मैं अक्सर इनके अखबार भी पढ़ता हूँ, इनके कॉलम भी। वो हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे 2 बुनियादी बातें हम जानना चाहेंगे। हेलो, अस्सलाम वालेकुम फ़ारूक साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? जी बिल्कुल ठीक ठाक, बात करना चाहते हैं। जी फ़ारूक साहब, चूँकि हमारा टाइम बड़ा मुख्तसर होता है और ये सब्जेक्ट ऐसा है कि बड़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हम चाहते हैं कि ये TV1 से पास ऑन हो, 2 सवाल एक साथ मैं आपसे करता हूँ। पहला सवाल ये है कि ये बताइए कि जब भी कोई एमनेस्टी आती है या कोई ऐसी स्कीम सामने आती है, तो कम्युनिटी के अंदर ऐसे लोग सामने आ जाते हैं जिनका माफ़ कीजिएगा, लॉ से कोई ताल्लुक़ नहीं है, कोई निस्बत नहीं है। वो फॉर्म भरते हैं, पैसे कमाते हैं और एक लोगों को छोड़ के बीच में भाग जाते हैं क्योंकि उनकी अपनी नॉलेज अच्छी नहीं होती। क्या इस मर्तबा भी कम्युनिटी के साथ ऐसा होगा और इस चीज़ को कैसे रोका जाए? पहला सवाल। दूसरा सवाल ये है कि लोगों के पास इतने पैसे नहीं होते हैं क्योंकि वो छुप छुपा के काम कर रहे होते हैं ऐसे मौके पे, तो जो बेचारे इलीगल एलियंस होते हैं, क्या उनकी मदद को ये हमारी पाकिस्तानी तंजीमें, पाकोनी, पाकोली, पासनी, वॉट एवर द नेम्स आर, ये और मसाजिद, क्या ये कोई किरदार अदा करेंगे? जी
جی فائق صاحب، پہلا آپ نے جو سوال کیا ہے کہ اس حوالے سے کہ اس قسم کے جب بھی امیگریشن کے یا جو بھی اعلانات کیے جاتے ہیں اس میں بعض ایسے لوگ بھی میدان عمل میں آ جاتے ہیں جنہیں آپ عرف عام میں نوسر باز یا جعلساز کہہ سکتے ہیں، اور یہ بالکل ٹھیک ہے. اور ابھی اس میں جو صدر اوباما نے جو اپنا یہ ایگزیکٹو آرڈر جو جاری کیا ہے اس کو ایگزیکیوٹ ہونے میں کم و بیش 6 مہینے کا وقت درکار ہے. اور ایک بات بہت ہی واضح طور پہ صدر اوباما نے اپنے اعلان میں کہا ہے کہ اس ان کے ایگزیکٹو آرڈر سے وہ لوگ مستفید ہو سکیں گے جن کے بچے یا تو امریکن شہری ہیں یا پھر گرین کارڈ ہولڈر، یا پھر وہ افراد جن میں سے میاں بیوی جن میں سے کسی ایک کے پاس امریکن شہریت یا گرین کارڈ ہو، وہ ایک دوسرے کو اس سے فائدہ پہنچا سکتے ہیں. اور ایک بہت ہی واضح اور کلیئر کٹ یہ اعلان ہے، اور اس اعلان کا مقصد دراصل ڈپورٹیشن کو روکنا ہے کہ وہ لوگ جو یعنی ڈپورٹ ہونے کی صورت میں جن کے خاندان سے گھر جائیں گے ان کو فاروق صاحب میں نے آپ سے سوال یہ پوچھا کہ جو کمیونٹی میں جو ایسے لوگ آ جاتے ہیں اس طرف آئیے ذرا. جی وہ دیکھیے بالکل میں نے اتنی بات آپ سے کہی تھی، یہ لوگ یہ بات اپنے کلیئر کر اس بات کو اپنے ذہن نشین کر لیں کہ یہ صرف یہ وہ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور نوسر باز جعلساز لوگ یہ تاثر دے رہے ہیں کہ جیسے یہ کہ ایک اوپن ایمنسٹی ہے کہ جس میں ہر بندہ جو ہے نا اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے، تو آپ کو اس کو روکنے کا سب سے بہتر طریقہ ہے کہ آپ اول تو کسی ایسے لوگوں کی باتوں پہ دھیان نہ دیا جائے. یہ ابھی ہوم لینڈ سیکیورٹی اور امیگریشن محکمہ جو ہے وہ بھی اس بات کا بھی کل انہوں نے اس بات کو امفسائز کیا ہے کہ وہ لوگ جو ہے نا ایسے لوگوں سے ہوشیار رہیں جو ان کے پیسے بھی ضائع کریں گے، نہ صرف پیسے بلکہ ان کے مستقبل سے کھیلیں گے. اس لیے ضروری ہے کہ ایک مستند وکیل یا جو بھی لا فرم ہے ان سے آپ رابطہ کریں یا کچھ ایسے تنظیمیں ادارے ہیں جو جو وکیلوں کی خدمات حاصل کر کے ان کو وہ یہ خدمات مفت فراہم کرتے ہیں، جیسے مشورے دیتے ہیں، جیسے پیرا لیگل جن کو کہتے ہیں ہم. ٹھیک ہے جی، پیرا لیگل نہیں، پیرا لیگل کے علاوہ پیرا لیگل بھی اور بالکل مستند اور کوئی اور اس ٹرنی سے آپ رابطہ کریں جو امیگریشن کے امور سے جو جن کو واقفیت ہو. کیونکہ ہر ایرے سے اور خاص طور پہ یہ ہماری کمیونٹی میں نہیں ہر کمیونٹی میں ایسا ہوتا ہے، لوگ پیسے بنانے کے لیے لوگ ایک تو مستقبل سے کھیلتے ہیں. تو اس لیے میرا تو مشورہ اور یہ آپ کسی وکیل سے بھی کسی سے بھی پوچھیں وہ یہی کہیں گے کہ آپ اٹرنی سے پوچھیں، اور یہ خیال رہے کہ ابھی اس چیز کے اوپر عمل درآمد ہونے میں کم و بیش 5-6 مہینے کا وقت لگے گا. جی دوسرا جو آپ نے کہا کہ بالکل آپ نے صحیح کی، آپ نے جن آرگنائزیشن کے نام لیے، یہ ہماری بہت سی بدقسمتی ہے اور بہت بڑی بدقسمتی ہے کہ یہاں پہ جتنی نام نہاد تنظیمیں ہیں یہ بڑے بڑے فنکشن کرواتے ہیں، بڑے بڑے چیزیں کرواتے ہیں، لیکن ان کا کمیونٹی کی جو فائدہ پہنچانے میں ان کا کوئی عمل دخل نہیں. صرف ایک دوسرے پر اپنی دھاک بٹھانے کے لیے یا اپنی کیا نام نمود نمائش کے لیے پروگرام کرتا ہے. پروگرام بھی جس طرح سے کرتے ہیں فائد صاحب آپ ہی جانتے ہیں، یہ ایک دوسرے سے پیسے لے کے لوگوں کو اوبلائج کر کے جال سازی قسم کے کیا نام ہے نام نہاد قسم کے ایوارڈ دے کے لوگوں کو یہ اوبلائج کرتے کہ جی یہ فلاں تنظیم نے فلاں ایوارڈ دیے. آپ ذرا خود ان تنظیموں سے پوچھیں انہوں نے کتنے لوگوں کو یہاں پہ کوئی فائدہ پہنچایا، کتنے لوگوں کو انہوں نے کتنے غریبوں کی مدد کی ہے. تو بدقسمتی سے جتنی آپ نے آرگنائزیشن کے نام لیے انہوں نے نہ پہلے کبھی کمیونٹی کو فائدہ پہنچایا نہ اب یہ فائدہ پہنچائیں گے. رہی بات اسلامک سینٹر کے یا مساجد کی، تو ان میں سے کچھ ایسے ضرور ہیں کہ جو کمیونٹی کی مدد کرتے، مدد اس طرح سے کرتی کہ میں نے یا آپ نے جنہیں جانتے ہیں ہم نے انہیں بتا دیا کہ جی فلاں شخص میں فلاں ضرورت مند اس کی آپ مدد کریں. لیکن بدقسمتی سے مساجد اور اسلامک سینٹر میں بھی کوئی ایسے ادارے نہیں ہیں، کیونکہ یہ بات آپ کی بالکل صحیح ہے کہ امیگریشن کی فیسز جو ہیں گزشتہ 2-3 سال کے اندر 4-5 سال کے اندر اتنی زیادہ بڑی ہیں کہ جنہیں برداشت کرنا اتنا آسان نہیں ہے. اور سب سے بڑا اس میں جو پہلو ایک یہ نکلتا ہے کہ جو صدر اوباما کا جو پروگرام ہے اس میں جو فیسیں ہوں گی وہ اس میں آپ کی کسی قسم کی رعایت اس لیے نہیں ہوگی کیونکہ یہ فیسیں زیادہ تر یہ آپ کو کوئی اچھا وکیل بھی بتا سکیں گے، فیسیں زیادہ تر معاف ہوتی ہیں، کٹوتی کم ہوتی ہیں، رعایت دی جاتی ہیں، وہ یا تو ریفیوجی کیسز میں ہوتے ہیں یا ایزالنگ کیسز میں ہوتے ہیں. جی 5 سال کے ٹیکس بھی دینے ہیں. فاروق صاحب بہت شکریہ، آپ نے بڑی مناسب اور اسٹریٹ گفتگو کی، بہت شکریہ آپ کا. خواتین حضرات ہمارے ساتھ خالد اعظم صاحب موجود ہیں جو ہماری کمیونٹی کے ایک بڑے معروف اٹرنی ہیں اور ان کی کمپنی کا نام آپ جانتے ہوں گے اعظم اینڈ ہرٹس. یہاں پہ پریکٹس کرتے ہیں امیگریشن کی بھی، ریل اسٹیٹ کی بھی، اور ایک طویل عرصے سے پاکستانی کمیونٹی میں موجود ہیں اور کمیونٹی کو ہمیشہ ہر مسئلے میں اس کو اسسٹ کرتے ہیں. خالد صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام فائق صدیقی صاحب. جی
خالد بھائی مجھے یہ بتائیے کہ میں ٹائم سیو کرنے کے لیے 2-3 سوال ایک ساتھ آپ کی طرف رکھتا ہوں اور پھر آپ اس کو جیسے چاہے ہینڈل کیجئے گا کیونکہ سوالات بہت ہیں. نمبر 1 یہ فرمائیے گا کہ اس وقت امریکہ میں کتنے پاکستانی ہیں, ان کی کیا تعداد ہے جو اس بل سے جو ہے فیضیاب ہو سکیں گے, یہ پروسیس کب شروع ہوگا, سیکنڈ فولڈ, اینڈ دا تھرڈ فولڈ از کہ اس میں کس طرح کے پیپرز چاہیے ہوں گے اور وہ کہاں سے لوگ حاصل کریں گے. جی فائق صدیقی صاحب, سب سے پہلے تو یہ ہے کہ پریزیڈنٹ اوباما نے جو 20 نومبر کو اسپیچ کر کے ایگزیکٹو آرڈر کی خوشخبری دی ہے تو بہت حد تک جو ہے ایک خوشائند سٹیپ ہے, لیکن اس کی کافی ساری ڈیٹیل جو ہیں ابھی آنا باقی ہیں. یہ امید کی جا رہی ہے کہ دسمبر 21 تک جی ایگزیکٹو آرڈرز کی ڈیٹیل جو ہیں وہ آئیں گی. جنرلی انہوں نے بتایا ہے کہ جیسے فاروق صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ اس میں ایسے لوگ جن کے بچے سٹیزن یا گرین کارڈ ہولڈر ہیں اور وہ خود پیرنٹس لیگل ہیں ان کو بینیفٹ پہنچیں گے. لیکن ایک اور سب سے امپورٹنٹ جو بات اس میں کہی گئی ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے لا بنایا تھا 1986 میں کہ اگر آپ کسی وجہ سے 3 سال سے زیادہ اوور اسٹے کر گئے ہوئے ہیں, اللیگل ہو گئے, تو آپ پہ ویسی 10 سال کا بین ہے, اور اگر 1 سال سے زیادہ اوور اسٹے کیے ہوئے ہیں تو آپ پہ 3 سال تک کی پابندی ہے. تو ایک تو بات یہ سننے میں آ رہی کہ وہ ایگزیکٹو آرڈر میں وہ بھی ویو کر دی جائے گی, اس میں ریلیکسیشن دے دی جائے گی. خالد صاحب میں ایک بات کی معافی چاہتا ہوں, میں مسلسل آپ کو ڈسٹرب کرتا رہوں گا. یہ جو انفارمیشن ہم لوگوں کو دینا چاہ رہے ہیں کیونکہ جب کالز آتی ہیں تو ان کو پہلے لے لیتے ہیں. ہلو السلام علیکم, یو آر آن دی لائن. ہلو جی خان صاحب السلام علیکم. السلام علیکم. جی خان صاحب فرمائیے. جی تو سب سے پہلے تو ہاں یہی بتاؤں گا کہ صاحب ہم لوگ یہاں پر 40 سال سے رہ رہے ہیں اور ہر سال یہی سنتے تھے کہ یہ ہوگا وہ ہوگا وہ ہوگا یہ ہوگا, اور بیچ میں سے یہ جو بیر بہوٹیوں کی طرح بارش میں نکل آتے ہیں اور یہ لوٹ لاٹ کے نکل جاتے ہیں. امریکہ میں کوئی قانون ہی نہیں ہے ان کو پکڑنے کا. کس کو آپ کہہ رہے ہیں لوٹ کے, کون چلا جاتا ہے؟ ارے بھائی یہ جو باہر نکل آتے ہیں, آج باہر آ گئے 5,000 ہمیں دیجیے, ہم یہ کر دیں گے, 2,000 ہمیں دے دیجیے, یہ کر دیں گے. اچھا جی نکل جاتے ہیں. اور امریکہ جو ہے مطلب کوئی کسی کو کوئی پکڑنے والا نہیں ہے, کوئی کرنے والا نہیں. جی بالکل یہی جی صحیح فرمایا آپ نے. یہی آج ہم ڈسکس کر رہے ہیں کہ یہ جو نئے لوگ آ جاتے ہیں اور یہ قانون کو نہیں جانتے اور یہ ایسی باتیں کرتے ہیں کہ لوگوں کے پیسے بھی لے کے چلے جاتے ہیں, تو ان سے بچنا چاہیے. یہاں پہ ہم لیں گے خواتین حضرات ایک چھوٹا سا بریک, اور اس بریک کے بعد انشاءاللہ دوبارہ خالد عالم صاحب سے مزید معلومات حاصل کریں گے جس کو آپ انشاءاللہ اپنے حق میں استعمال کر سکیں گے. program is brought to you by ایکنو ریلیف امریکہ میں قدرتی آفات میں مدد کے لیے سب سے آگے. مزید معلومات کے لیے فون کیجئے 1-866-354-0102. Salwa Foods. They're easy to make and fun to eat. Feed them halal with Salwa. Salwa Foods. They're easy to make and fun to eat. Satisfy your appetite for a great tasting veggie patty for a meal or snack. Share the fun with everyone. Salwa chicken patties, a party favorite, ready to cook and great for sandwiches. And you'll never taste a better burger than the one made with Salwa beef patties, ready to serve. Take care of your family. Feed them halal with Salwa. امداد گھر سے شروع ہوتی ہے. ایکنو ریلیف امریکہ میں قدرتی آفات میں مدد کے لیے سب سے آگے. بے گھر مسلم خواتین کے لیے چھت کی فراہمی, مسلم ریفیوجیز کی امداد, بکھرے ہوئے خاندان کی اسلامی کاؤنسلنگ, بھوکوں کو کھانا کھلانے میں سب سے آگے. اپنی زکوٰۃ, خیرات اور صدقات آج ہی روانہ کیجیے اور صدقہ جاریہ کمائیے. مزید معلومات کے لیے فون کیجیے 1-866-354-0102.
This program is brought to you by इग्नोर रिलीफ अमेरिका में कुदरती आफात में मदद के लिए सबसे आगे। मजीद मालूमात के लिए फोन कीजिए 1-866-354-0102। Salwa Foods. They're easy to make and fun to eat. Feed them halal with Salwa. अस्सलाम वालेकुम। खालिद आज़म साहब हमारे साथ लाइन पर हैं। खालिद भाई, अब ये बताइएगा कि कुल तादाद आपके ख्याल में कितनी है जो पाकिस्तानी यहाँ पर हैं और उनको किस किस्म के पेपर चाहिए होंगे, क्योंकि बहुत सारे सवालात मैं आपसे जानना चाहता हूँ। देखें फाइक सदीकी साहब, जहाँ तक तो अनडॉक्यूमेंट पाकिस्तानियों की तादाद है वो मेरे ख्याल में लाखों की तादाद में है। अंदाज़न 2 लाख पहले हुए 2 लाख कैलिफोर्निया साइड पे भी हैं और न्यूयॉर्क साइड पे, ईस्ट और वेस्ट कोस्ट, जी जी। और उसके अलावा मुख्तलिफ दूसरी स्टेट्स में भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं। और मेरे ख्याल में उनकी तादाद जो है वो लाखों की तादाद में है। लाखों वजह से लाखों मतलब 10 लाख के 2 लाख, मैं समझता हूँ 2 लाख होंगे। नहीं, मेरे ख्याल में 2-3 लाख होंगे। 10 लाख तो मेरा ख्याल है जी नहीं, जी बिल्कुल मुनासिब तो नहीं होंगे। जी जी, बहुत 2-3 लाख के करीब हो सकते हैं। अच्छा, अब मुझे जल्दी से बताइए पेपर्स क्या क्या चाहिए होंगे उनको? सबसे पहली चीज मैं कह रहा हूँ लोगों को वो ये कि अपने डॉक्यूमेंट जो है रिव्यू करें। बहुत से लोग होंगे उनके पास अपने बर्थ सर्टिफिकेट भी मौजूद नहीं होंगे। उनके पासपोर्ट देखने चाहिए कि वो रिन्यू होने वाले तो नहीं है। सही, अपने पासपोर्ट जो है रिन्यू करवाएं। नंबर 1 बर्थ सर्टिफिकेट, ठीक है। अपनी बर्थ सर्टिफिकेट, पासपोर्ट, अगर उनके पास आने का कुछ सबूत है कि किस डेट पे एंटर हुए थे, उनको I-94 अगर वो लीगल आए थे लेकिन ओवरस्टे कर गए हैं, उनको अपना वो पूरा सारा रिकॉर्ड जो है वो सॉर्ट आउट करके तैयार रखना चाहिए। बहुत सारे ऐसे लोग भी होंगे जिन्होंने पहले भी किसी केसेस में अप्लाई किया होगा, शायद अनफॉर्चुनेटली किसी वजह से उनके केसेस डिनाई हुए होंगे। उनको चाहिए कि अपने पुराने केसेस की कॉपियां जो है वो तलाश करें। अगर नहीं मिल रही तो कांटेक्ट करें, मतलब किसी न किसी अटर्नी से, वो आपको उसकी कॉपी निकलवा के दे सकते हैं। क्योंकि ये बड़ा जरूरी है कि ये नहीं कि अगर आप पहले कोई केस फाइल किया तो उसमें कुछ और लिख दिया और आप कुछ और मतलब लिखना शुरू कर दें, क्योंकि वो केस को तबाह करने वाली बात होगी। जी जी, ये आपने 2-4 चीजें भाई, बर्थ सर्टिफिकेट, पासपोर्ट और जो पुराने केसेस जो अगर डिनाई भी हो गए हो तो भी उनको भी अपने कॉपियां उनके पास होनी चाहिए। जी जी। और उसके अलावा जो भी अगर उनके रिलेशनशिप की बात है कि मैरिड के बेसिस पे है या बच्चों की सिटीजनशिप या ग्रीन कार्ड के बेसिस पे है, सबका रिकॉर्ड उनको अभी से रिव्यू कर लेना चाहिए और इकट्ठा कर लेना चाहिए वगैरह। और आजकल ये भी है कि वो जो किसी जमाने में बर्थ सर्टिफिकेट्स होते थे, अब नादरा वाले बर्थ सर्टिफिकेट्स को एक्सेप्ट करते हैं। वो जो विलेज से या टाउन से आ जाता था या डिस्ट्रिक्ट से आ जाता था, उसको अब वो ऑथेंटिक नहीं समझते। अच्छा खालिद साहब, चीजों की तैयारी शुरू करनी खालिद साहब, मैं एक केस आपसे समझना चाहता हूँ। फर्ज कीजिए एक आदमी 5-6 साल पहले यहाँ पे आया था, उसके पास बाकायदा वीज़ा था, स्टैम्प थी, सब कुछ थी, फिर वो वापस चला गया था। अब वो शख्स दोबारा यहाँ पे आ जाता है, वो वाला पासपोर्ट ले आता है पुराना वाला जब वो एंटर हुआ था, तो ये फेलनी है क्या है या इसकी क्या पॉसिबिलिटीज होती हैं? देखिए, अगर तो वो अपने आने की डेट को गड़बड़ कर रहा है, ठीक है, नहीं कि आया किसी बाद में आया हुआ है लेकिन अपनी पहली डेट शो कर रहा है, नेचुरली अगर इमिग्रेशन के पास में एक चीज बता दूं, आजकल हर किस्म का डॉक्यूमेंट्री रिकॉर्ड है उनकी एंट्री का, वो मोर लगाएं या ना लगाएं, लेकिन अगर कंप्यूटर में डाल के वो निकालना चाहें तो वो सारा कुछ निकाल सकते हैं। मैं आपको इससे एक मिसाल देता हूँ कि बहुत सारे लोग जो किसी जमाने में 90s में आए थे और उस जमाने में उनके फिंगरप्रिंट जो थे वो कार्ड पे होते थे और लोग समझते थे जो मर्जी लिख दें उनको पता नहीं चलेगा। अब जो रिसेंट केसेस हुए उन्होंने वो सारे पुराने केसेस जो किसी जमाने में लॉस एंजलिस में लोग आए थे, जी जी, उनके एक्सक्लूजन ऑर्डर हो गए थे या रिमूवल ऑर्डर हो गए थे या डिपोटेशन ऑर्डर हुए थे, उन्होंने वो सारा रिकॉर्ड जो है कंप्यूटराइज करके वो फिंगरप्रिंट से मैच करके निकाल लेते हैं कि आपने ये बात नहीं बताई कि आप फलां सन में लॉस एंजलिस में आए थे और इस तरह आपने आपके रिमूवल ऑर्डर थे या यहीं से एक और सवाल पैदा होता है जो मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि फ़र्ज़ कीजिए कि किसी ने केस अप्लाई किया और किसी वजह से वो रिजेक्ट हो गया, अगर उसका केस रिजेक्ट हो गया तो क्या फौरी तौर पे उसे डिपोर्ट कर दिया जाएगा? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। रिमूवल का अपना एक प्रोसीजर है, वो लंबा प्रोसीजर है। अगर खुदा ना खासा किसी का केस किसी वजह से जी जी अगर डिनाई कर दिया जाता है जी, अव्वल तो जो ये प्रोग्राम बनाया गया उसका मकसद तो ये है कि डिनाइल ना की जाए,
अनलेस कोई बंदा झूठ बोले या पकड़ा जाए कि भी आपने गलत बयानी की हुई है और आपकी इन्फॉर्मेशन ये है, इसमें मैं कहता हूँ कि वो लोग भी जो हैं वो अप्लाई कर सकते हैं, जहां तक मैं समझता हूँ, जिनके पुराने अगर रिमूवल ऑर्डर थे या हैं, वो भी जो है वो अप्लाई कर सकेंगे, क्योंकि है तो वो भी इलीगल डॉक्यूमेंट है। खालिद साहब, ये बहुत अहम बात है, ये इन्फॉर्मेशन रिकॉर्ड जो है वो इकट्ठा करना चाहिए। ये इन्फॉर्मेशन आप दोबारा रिपीट कर दीजिए, जो अभी आपने बताया कि जिनके पहले केस डिनाई हो गए थे 5-6 साल पहले और वो यहाँ पे मौजूद है, तो वो भी अब अप्लाई कर सकते हैं। मेरे ख्याल में देखें, वो भी इलीगल है, अनडॉक्यूमेंटेड है, उनको भी जो है अप्लाई करने का उतना ही मतलब चांस है जितना। और दूसरी बात ये कि अगर एक केस आपने अप्लाई किया हुआ है किसी वजह से और आप समझते हैं कि उसमें अभी पता नहीं प्रूव हो ना हो, लेकिन इस जो नई पॉलिसी आई है जी, आप इसके तहत भी अप्लाई कर सकेंगे। अच्छा खालिद साहब एक और बात बताइए, मैंने सुना था, पढ़ा था कि 5 लाख टेक्निकल वीज़ाज जो हैं वो भी इशू किए जा रहे हैं, तो क्या पाकिस्तान में बैठे हुए कुछ भाई बहनों का भला हो सकता है, वो आ सकते हैं उस कैटेगरी में जो 5 लाख वीज़े भी निकाले जा रहे हैं, टेक्निकल वीज़े? हाँ, मैं उसी हवाले से वो पहले कहने लगा था कि जो कैटेगरीज थी उसमें एक कैटेगरी ये है कि जैसे अमेरिका किसी ज़माने में होता था कि दूसरे मुल्कों का जो भी ब्रेन था वो अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेते थे, ओबामा ने उसी पॉलिसी को दोहराने की कोशिश की है कि जितना भी ब्रेन आता है दूसरे मुल्कों का उसको आने दिया जाए और जो आए हुए हैं उनको वापस ना जाने दिया जाए, ताकि यहाँ की तरक्की में वो हिस्सेदार बन सके जैसे माजी में होता रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ, तो इसका मतलब जी ये मतलब ये हुआ कि पाकिस्तान में अगर कोई बासलाहियत फर्द इज्जत मौजूद है तो उसके लिए अब ब्राइटर चांसेस हैं कि वो यहाँ आ सकता है। उन्होंने प्रोफेशनल्स के लिए बिल्कुल वीजे की गुंजाइश रखी है, पॉलिसी का हिस्सा है। एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स में मेरे ख्याल इसकी डिटेल आएगी कि किस किस कैटेगरीज के प्रोफेशनल जो हैं वो आ सकेंगे, और जो यहाँ पे भी मौजूद है ऑलरेडी वो भी कोशिश है कि वो भी वापस ना जाएं, उनको यहीं पे परमानेंट कर दिया जाए। अच्छा, ये जो कैटेगरीज हैं H1B वीजा, L वीजा, इन पे तो कोई असर नहीं पड़ेगा इस अमेंडमेंट का? इन पे भी असर पड़ेगा, इनमें भी काफी रिलैक्सेशन दी जाएगी, H1B कैटेगरीज में भी जी और L1B कैटेगरीज में भी। अभी मैंने कहा कि हम इंतजार कर रहे हैं कि एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स की जब डिटेल्स आती हैं तो फिर उसमें ज्यादा पता चलेगा कि क्या क्या उनमें रियायत या छूट दी गई है। अच्छा खालिद साहब, ये बताइए, बहुत से लोग बेचारे बड़े परेशान हैं कि जो 4 साल पहले आए थे, तो क्या आप समझते हैं बाद में कांग्रेस जो है वो इसको अमेंडमेंट लाएगी और इसको आगे बढ़ाया जाएगा, 5 साल तक ना कैद किया जाए? ये जो बात है ये एक्चुअली हमें चाहिए कि मुख्तलिफ कम्युनिटीज जो हैं जी उनको मिल के अपने अपने इलाके के जो कांग्रेसमैन हैं या जो सेनेटर्स हैं जी उनसे इस चीज पे जोर दिया जाए। अगरचे रिपब्लिकन अभी तक तो इस मूड में नजर नहीं आते कि वो प्रेसिडेंट ओबामा की इस पॉलिसी को सपोर्ट करेंगे, लेकिन हो सकता है कि एक स्टेज वो आए कि वो रिपब्लिकन भी ये महसूस करना शुरू कर दें कि अगर उन्होंने इस पॉलिसी में अपना हिस्सा ना डाला तो कल को जो नेक्स्ट इलेक्शन आने वाला है 2016 में, उस इलेक्शन पे रिपब्लिकन पे इम्पैक्ट पड़ेगा इस गलत पॉलिसी की वजह से। तो ये अब जो हमारी कम्युनिटीज के हर कम्युनिटी के, पाकिस्तानी, इंडियन, स्पेनिश, मैक्सिकन जो भी हैं, सबको चाहिए कि अपने अपने कांग्रेसमैन और सेनेटर जो हैं उनको लिखना चाहिए, रिपब्लिकन एज वेल एज डेमोक्रेट, उन तक अप्रोच की जाए, उन्हें बताया जाए कि क्यों जरूरी है कि आप इस रिफॉर्म्स को प्रेसिडेंट के साथ मिलकर एक लॉ बनाएं और इसमें मजीद आसानी पैदा करें, क्योंकि प्रेसिडेंट ने खुद भी कहा है कि ये जो उसका स्टेप है ये पार्शियल किस्म का स्टेप है। अगर इलीगल इमिग्रेंट्स हैं जो हैं वो अप्रॉक्सीमेटली 11 मिलियन के करीब। अच्छा, टाइम खत्म हो रहा है। खालिद साहब ये बताइए कि ये क्या मजाक है कि लोगों को 5 साल के लिए यहाँ टेम्परेरी हम कहते हैं रह सकते हैं और उनको कोई चीज़ नहीं मिलेगी। कहा जा रहा है जो पहले सिटीजन यहाँ हैं, जो पहले से ग्रीन कार्ड होल्डर, जो मरात उनको हैं स्कूल की, इंश्योरेंस की और ये सारी चीज़ों की, ये नहीं मिलेंगी। तो ये कैसी गैर इंसानी बात है। मैंने एक स्पेनिश दोस्त हैं यहाँ पर, उनसे भी कहा है कि वो इस पर मुहिम चलाएँ और इस चीज़ को सामने लाएँ कि आप उनसे टैक्स भी लेंगे, आप उनसे जो है फाइन भी लेंगे, आप उनका बैकग्राउंड भी चेक करेंगे, और लेकिन उनको वो मरात क्यों नहीं देंगे जब वो टैक्स देंगे? इसके मुतालिक आप क्या सजेस्ट करेंगे? मेरे ख्याल में ये पॉलिसी गलत है, लेकिन फिर भी मैं ये कहता हूँ कि प्रेसिडेंट ओबामा जो है जिन हालात में भी उसने इस चीज़ का ऐलान किया है वो फिर भी काबिल सताइश है
کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ ریپبلکن نے تو پہلے کہہ دیا ہے کہ بھئی ہم سو کر دیں گے, ہم امپیچ کر دیں گے, لیکن میرا خیال ہے کہ اٹ از فرسٹ اسٹیپ ان دا رائٹ ڈائریکشن, اور باقی ہم لوگوں کا کام ہے. 30 سیکنڈ میں بتائیے خالد صاحب, کیا پریزیڈنٹ کو امپیچ کیا جا سکتا ہے یا کورٹ میں لے جایا جا سکتا ہے؟ دیکھیں, کوشش کرنے والے تو کر سکتے ہیں, لیکن میرا نہیں خیال کہ پریزیڈنٹ اس بات پہ امپیچ ہو جائے گا یا اس کو اس کے خلاف کوئی کورٹ جو ہے یہ فیصلہ دے دے گی کہ پریزیڈنٹ کا جو سٹیپ ہے وہ انکانسٹیٹیوشنل ہے. کسی کورٹ سے یہ امید نہیں, کیونکہ ماضی میں بھی ایز اے پریزیڈنٹ کام کرتے رہے. ایسی مثالیں ہیں کہ جہاں ماضی کے جو صدور تھے, جو پریزیڈنٹ تھے, انہوں نے بھی ایسے کام کیے ہیں. یہ تو میرا خیال ہے کہ ریپبلکن کی ابھی تک حد درمی ہے. خالد صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے بہت اہم پوائنٹس جو ہیں ان کی وضاحت کر دی اور ڈاکومنٹس بھی بتا دیے کہ برتھ سرٹیفکیٹ ہے, آپ کا پاسپورٹ ہے, آپ کے پہلے کے جو پیپرز ہیں ان کو صحیح کیجئے. بڑی اہم انفارمیشن آپ نے پاس آن کی, بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ پھر کسی وقت آپ سے مزید ڈیٹیل سے بات کریں گے. خواتین و حضرات, وقت ہمیشہ ہی کم رہتا ہے اور گفتگو بہتر ہوتی جاتی ہے, وقت گھٹتا جاتا ہے. اب آخری ہمارے پاس 2-3 منٹ ہیں, اس میں اکنا ریلیف کی ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری دیکھیے اور سوچئے کہ ہم اس ملک میں رہتے ہوئے کس قسم کا اپنی تصویر پینٹ کر سکتے ہیں. اگر ہم اچھے کام کریں تو اس سوسائٹی میں آج بھی یہ قوت ہے کہ یہ ہم کو جذب کر سکتی ہے. یہ ڈاکومنٹری دیکھیے. To come and want to show their appreciation and love to us and kindness, and I just thank you for your warm generosity, hospitality. And I had my blood pressure checked. She talked with me on ways to lessen my high blood pressure. I've been taking 2 pills now for a year now for my blood pressure. So she gave me some good techniques to help out to lessen it, and she was very helpful with me as well. خواتین و حضرات, ٹی وی 1 کے اس پروگرام کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنی کمیونٹی کو زیادہ سے زیادہ انفارمیشن پاس آن کر سکیں. آج جو باتیں ہم نے آپ کے سامنے رکھی میں جلدی سے ریپیٹ کرتا ہوں کیونکہ ٹائم ختم ہو گیا. ایک تو سب سے پہلے جو بات انہوں نے کہی وہ یہ کہی کہ جناب اپنے پیپرز جو ہے ابھی سے ان آرڈر میں لانا شروع کر دیجئے. کیا پاسپورٹ ہے آپ کا برتھ سرٹیفکیٹ ہے, پرانے پیپرز جو آپ کے پاس تھے ان کو ابھی سے دیکھیے. نمبر 2 یہ کہ آپ اگے کوئی عزیز رشتہ دار پاکستان میں اگر مقیم ہیں, وہ یہاں آنا چاہتے ہیں, تو اس وقت چونکہ 5 لاکھ ویزے کھولے جا رہے ہیں ٹیکنیکل یہ گراؤنڈز پر, تو ان کو اطلاع دیجئے کہ وہ ہمارے پروگرام دیکھیں یا کسی اور طریقے سے ہوم لینڈ سیکیورٹی کی جو ویب سائٹ ہے اس پہ جا کے انفارمیشن حاصل کریں. اور تیسری بات یہ کہ جب بھی آپ کوئی کام کرنے جائیں تو کسی پروفیشنل اٹرنی کے پاس جائیے گا, کسی ایسے کے پاس نہیں چلے جائیے گا جو فارم بھرنے کا کام کرتا ہے اور اس سے جا کے کہیں کہ ہمارا فارم بھر دیجئے. وہ اکثر فارم بھر دیتے ہیں, ان کی نالج بھی ایسے 50-50 ہوتی ہے, تو وہ بہت ہی آپ کے لیے خطرناک ثابت ہوتا ہے. کسی پروفیشنل کے پاس جائیے, اپنا کام جو ہے اس کو پراپر آرگنائز کیجئے. ایک بہت اچھا موقع ہے, فائدہ اٹھائیے. اور اگر کوئی پاکستانی آپ سے آ کے کوئی ایسی چیز مانگتا ہے جو اللیگل نہ ہو اور آپ اس کی مدد کر سکتے ہیں, تو برائے مہربانی اس کی مدد کر دیجیے گا. جن کے پاس پیپر نہیں ہوتے ہیں وہ بہت پریشان ہوتے ہیں. یہ آج ہمارا آپ کا مسئلہ نہیں ہے, لیکن جن کے ساتھ امپلائر جو ہے ابیوز کرتا ہے, جھوٹے وعدے کرتا ہے اور پھر اس کے بعد ڈینائل اس اسٹیٹ آف مائنڈ میں لے کے جاتا ہے ان کو, یا پیسے کم دیتا ہے, یہ ہم آپ سب دیکھتے ہیں اپنی کمیونٹی میں. ایسے لوگوں کو وارن کیجئے کہ ایسا مت کیجئے. اور جن کے حق میں بھی اگر آپ کوئی کام کر سکتے ہیں تو کر دیجئے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ نیکسٹ ویک پھر کسی نئے ٹاپک کے ساتھ. شب خیر, گڈ نائٹ, گڈ لک.